लाखों करोड़ों बहन बेटियों का बलात्कार जिस व्यक्ति के कारण हुआ वो है अरब का लुटेरा। वाकई सांड पागल हो चुका है मेरे अजीज़ों, होशियार रहने की ज़रूरत है। और ये सांड ऐसा वैसा सांड नहीं, हिंदुस्तान के अंदर नफ़रत घोलने वाला सांड है। ये हिंदुस्तान के अंदर जो लोगों में मोहब्बतें हैं, जो ज़्यादातर हिंदू मुसलमान के दिलों में मोहब्बतें हैं, उन मोहब्बतों को ख़त्म करने वाला सांड है मेरे अजीज़ों। और अभी अभी हाल ही में क्या हुआ है, क्या कुछ कहा है हमारे पैगम्बर प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करने की पूरी कोशिश की है। एक भाई ने कहा था कि ऐसा मत कहा करो कि गुस्ताखी की है, इन मत क्या जो गुस्ताखी कर सके, लेकिन कोशिश की है। देखिए, मैं आपको वीडियो पूरी नहीं दिखा सकता क्योंकि मेरे दिल को बहुत ठेस पहुंची, और मेरे दिल को नहीं, तमाम मुसलमानों के दिल को ठेस पहुंची। पूरे हिंदुस्तान नहीं बल्कि पूरी दुनिया के मुसलमानों के दिल को ठेस पहुंचाई है इस इंसान ने। पहले भी इसने बहुत सारी गुस्ताखियाँ की है, अरेस्ट भी हुआ है। ये बिलखुसूस इस वक्त ये मांग है हर मुसलमान की कि इसको जितनी जल्दी हो सके अरेस्ट किया जाए। देखिए, ऐसा मुसलमान पड़ा है मेरे अजीज़ों, वो अपनी जान की परवाह नहीं करेगा जब मोहम्मद की शान आन बान पर बात आएगी तो। लेकिन हमको कानून के हिसाब से काम करना है, हमको कानून के दायरे में रह कर के काम करना है, क्योंकि ये हिंदुस्तान सेक्युलर देश है। यहाँ हर मजहब वाले को अपनी बात रखने का पूरा अधिकार है। किसी को नाजायज़, किसी को नाहक अगर सताया जाएगा, चाहे वो हिंदू है, मुसलमान है, सिख है, ईसाई है, किसी को नाहक अगर सताया जा रहा है तो हर मुसलमान उसके साथ खड़ा है। लेकिन मुसलमानों को टारगेट किया जा रहा है। मैंने कई बार पहले भी कहा, मुसलमान को बुरा भला कह लो, वो बर्दाश्त कर लेगा, लेकिन नबी की शान में गुस्ताखी होगी वो बर्दाश्त नहीं करेगा। अभी एक ने देखा आपने हाल ही में महाराष्ट्र के अंदर किस कदर गुस्ताखी की और उसके बाद में किस कदर एफआईआर उसके खिलाफ हुई, लेकिन कोई भी कार्रवाई उसके खिलाफ नहीं हुई। अब ये दूसरा, जो मैं तो सांड ही कहूँगा क्योंकि भैया सांड ही है ये, और ये सांड बाहर निकल कर आया है और आने के बाद में इसने आते ही नफरत घोलना शुरू कर दिया है। भोले भाले हिंदुओं के दिलों में नफरत घोल रहे हैं, भोले भाले हिंदुओं के दिलों में, मन में जहर घोला जा रहा है मुसलमानों के खिलाफ। मुसलमान तूने क्या कहा कि ऐसा है और वैसा है कि हज़ारों करोड़ों बहन बेटियों का जो बलात्कार है वो हमारे प्यारे आका, अल्लाहु अकबर। अरे खबीस की औलाद, तुझे तो अभी पता भी नहीं मेरे प्यारे आका की क्या शान है। अरे हमारे प्यारे आका की शान तो वो है जो औरतों को इज्जत दी उन्होंने। जब वो दुनिया में तशरीफ़ ना लाए थे तो जिंदा दफन कर दिया करते थे बेटियों को। किसी का शोहर, किसी का पति इंतकाल कर जाता था तो उसको मनहूस समझा करते थे, काल कोठरी में बंद कर दिया करते थे उसको। जब मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में आए तो औरतों को उन्होंने इज्जत दी। तू मनहूस की औलाद, खबीस की औलाद, कम से कम पढ़ना तो सीख। तो हमारे प्यारे आका को कम से कम पढ़ तो सही, कि हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जीवनी को पढ़ तो सही। बहुत सारे हिंदू ऐसे संत हैं, तू अपने आप को संत कहता है, मैं तो तेरा नाम भी लेना गवारा नहीं करता, तू अपने आप को संत कहता है। अरे भाई, ऐसे ऐसे संत पढ़े हैं जो नबी की जीवनी को जिन्होंने पढ़ा है और पढ़ने के बाद में इंप्रेस हुए हैं कि हाँ, क्या मामलात थे पहले इस देश के अंदर, नहीं इस दुनिया के अंदर, कैसे अरब के अंदर कैसे मामलात थे, औरतों पर किस कदर नाइंसाफ़ी होती थी। और जब प्यारे आका इस दुनिया में तशरीफ़ लाए तो उन्होंने औरतों पर सबसे बड़ी रहमत बनकर, अल्हम्दुलिल्लाह, यूँ तो सारे आलम पर रहमत बनकर आए हैं, लेकिन औरतों को जो इज्जत दी है मेरे अजीज़ों, आप पढ़े तो सही हमारे आका को, लेकिन आज गुस्ताखियाँ कर रहे हो, नफरत बोल रहे हो, ये राजनीतिक रोटियां सेक रहे हो, चारों के हिंदुस्तान का माहौल फिर खराब हो। हर हिंदू समझ रहा है कि हिंदू मुस्लिम से कुछ नहीं रखा, खतरे में है तो ये देश खतरे में है, ना हिंदू खतरे में है ना मुसलमान खतरे में है। प्रशासन से गुजारिश करूंगा, सरकार से गुजारिश करूंगा कि इसके खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाए। और मेरे अजीज़ों, इसने बहुत बड़ी गुस्ताखी की है। आपको संविधान के दायरे में रह करके ये काम करना है। आप जिस इलाके से भी हों, आपके सामने देखिए, मैं आपको वीडियो भी मैंने आपको नहीं दिखाई है, मैंने सिर्फ आपको छोटा सा शुरू में इसका जुमला दिखाया है, उस पर भी मैंने रोक लगा दी है, मतलब जब इसने हमारे प्यारे आका का नाम लिया है तो। लेकिन आपके व्हाट्सएप ग्रुप में, आपके पास इसकी तमाम सोशल मीडिया पर इसकी वीडियो पहुंच चुकी हैं, सब लोग देख चुके हैं, सब जान चुके हैं कि इसने कितनी बड़ी गुस्ताखी। आप जिस इलाके में भी रह रहे हैं, इसके खिलाफ एफआईआर कराइए। मुफ्ती सलमान अजहरी साहब ने किसी का नाम नहीं लिया था, किसी का एक विशेष समुदाय का नाम नहीं लिया था, सिर्फ एक शेर पढ़ा था, उसकी बुनियाद पर 8 महीने उनको हो गए जेल के अंदर। और ये जो जितनी भी ये मतलब भी ये नाजायज़ औलादें हैं, ये आए दिन गुस्ताखी कर रहे हैं और इनके खिलाफ कोई भी कार्रवाई नहीं हो रही। लेकिन ये जो सांड है, अभी इसके खिलाफ इंशाल्लाह बहुत जल्दी कार्रवाई होगी। कई बार पहले भी इसके खिलाफ कार्रवाई हो चुकी है, क्योंकि हमेशा ये नफरत ही समाज के अंदर, ये नफरत ही होता है। सिर्फ एक अच्छा पैगाम देने के लिए मैंने आपको ये समझाया है कि आप जो है हर इलाके से इसके खिलाफ एफआईआर कराइए मेरे अजीज़ों, उठिए और एफआईआर कराइए, क्योंकि ये बात हम तक नहीं है, हमारे नबी की शान और अजमत तक है। क्योंकि देखिए, एक बात को मुसलमान सह लेता, कोई इंसान सामने वाला अगर गलत है तो उसके खिलाफ कोई कुछ कहता है तो आदमी सह लेता कि यार ये तो है ही गलत। जो हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिन्होंने हमें ज़िंदगी जीने का सलीका
عطا فرمایا میرے عزیزوں. جنہوں نے عورتوں کو اتنی عزت دی ہے میرے عزیزوں کہ آپ اندازہ نہیں لگا سکتے ان باتوں کا. تو آپ جو ہے اس منحوس کے خلاف جلد سے جلد FIR کرائیں. جس علاقے سے بھی اپنے ایڈوکیٹ سے ملیں اور ہو سکے تو تھانوں میں FIR کرائیں. ہو سکے تو اگر آپ کے اندر اتنی پاور ہے آپ کی اتنی بات ہے تو کورٹ میں جا کر اس پر کیس ٹھوکے میرے عزیزوں. ہاں جہاں تک بھی میری آواز پہنچ رہی اس ویڈیو کو ضرور شیئر کرنا. بات نبی کی عظمت کی ہے میرے عزیزوں, بات نبی کی عظمت کی ہے. آپ جو ہے اس کے خلاف کارروائی کریں, اس کو کڑی سے کڑی سزا ملنی چاہیے. میں آپ کو زیادہ لمبی بات نہیں کرتے ہوئے صرف میں چاہتا ہوں میں اپنے نبی کی شان میں کچھ پڑھوں تاکہ یہ لوگ بھی دیکھیں سمجھیں. کچھ ہندو لوگ ایسے ہیں جو نبی کی عظمت کو جانتے ہیں, سمجھتے ہیں, بڑا پریم کرتے ہیں ان سے. تو کیا وہ ہندو نہیں ہیں؟ لیکن تجھ جیسے نالائق اور منحوس انسان جو سماج میں نفرت گھول رہے ہیں, تجھ جیسے انسان کو اس دنیا میں سماج میں نہیں ہونا چاہیے. کیونکہ جو بھی نفرت گھولنے والے لوگ ہیں ان کو اس دنیا میں ہونا ہی نہیں چاہیے. جو پیار محبت بانٹنے والے لوگ ہیں انہی کو دنیا کے اندر ہونا چاہیے. چلیے بہرحال میں زیادہ کچھ نہ کہتے ہوئے یہ بیٹیوں کی بات کر رہا ہے. جب میرے پیارے آقا اس دنیا میں تشریف نہیں لائے تھے نا, تو چلیے میں آپ کو دیکھیے پڑھ کر سناتا ہوں. آپ ویڈیو کو ضرور شیئر کرنا, اپنے دل کی تختی پر نوٹ کر لینا ان الفاظوں کو جو میں پڑھنے کے لیے جا رہا ہوں. پہلے ایک شعر سنیے, اس کے بعد میں مکمل کلام پڑھوں گا. اپنے ماں باپ کی عزت کرنا, کبھی کسی کا دل مت دکھانا, اپنا حسن و اخلاق اچھا بنا کر رکھنا, کبھی کسی کا دل پر ٹھیس نہ پہنچے آپ کی طرف سے. اپنے الفاظوں کو ہمیشہ استعمال اس طریقے سے کریں کہ ہمارے منہ سے کچھ ایسا نہ نکل جائے کہ کسی کا دل دکھ جائے. ہاں میرے عزیزو, چلیے میں آپ کے سامنے ابھی ایک شعر پڑھ رہا ہوں, پھر بعد میں پورا کلام پڑھوں گا. آئیے شروع کرتے ہیں. زندہ در غور کرتے تھے لڑکی, ہو گئے سارے انسان وحشی. زندہ در غور کرتے تھے لڑکی, ہو گئے سارے انسان وحشی. صدقہ مصطفیٰ ہے اے لوگوں, بیٹیاں مسکرانے لگی ہیں. جی ہاں, ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں گئے مگر ان کی تصویر سینے میں موجود ہے. جس نے لا کر کلام الہی دیا وہ محمد مدینے میں موجود ہے. پھول کھلتے ہیں پڑھ پڑھ کے صلی اللہ, پھول کھلتے ہیں پڑھ پڑھ کے صلی اللہ, جھوم کر کہہ رہی ہے یہ بات صبا. ایسی خوشبو ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہاں, ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہاں, جو محمد جو نبی کے پسینے میں موجود ہے. ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہاں, جو نبی کے پسینے میں موجود ہے. ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں گئے مگر ان کی تصویر سینے میں موجود ہے. ہم نے مانا کہ جنت بہت ہے حسین, ہم نے مانا کہ جنت بہت ہے حسین, چھوڑ کر ہم مدینہ نہ جائیں کہیں. ہم نے مانا کہ جنت بہت ہنسی, چھوڑ کر ہم مدینہ نہ جائیں کہیں. یوں تو جنت میں سب ہے مدینہ نہیں, یوں تو جنت میں سب ہے
مدینہ نہیں اور جنت مدینے میں موجود ہے. ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر ان کی تصویر سینے میں موجود ہے. آخری شعر. چھوڑنا تیرا طیبہ گوارا نہیں, چھوڑنا تیرا طیبہ گوارا نہیں, ساری دنیا میں ایسا نظارہ نہیں, ساری دنیا میں ایسا نظارہ نہیں. ایسا منظر زمانے میں دیکھا نہیں, ایسا منظر زمانے میں دیکھا نہیں, ایسا منظر زمانے میں دیکھا نہیں, جیسا منظر مدینے میں موجود ہے. ایسا منظر زمانے میں دیکھا نہیں, جیسا منظر مدینے میں موجود ہے. ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں مگر ان کی تصویر سینے میں موجود ہے. جس نے لا کر کلام الہی دیا وہ محمد مدینے میں موجود ہے. جیسا بھی لگا ہو کلام, بس دعا کریں اللہ اور اس کے رسول اپنی بارگاہ میں قبول کر لیں, انشاءاللہ مقبول ہو جائے. آپ لوگ دعا کریں اور بالخصوص ایسے منحوسوں کے لیے, ایسے سانڈوں کے لیے بھی دعا کریں کہ اللہ ان کو نیست و نابود فرمائے. آمین یا رب العالمین. بس یہی گزارش ہے کہ اب ہر جگہ جس جگہ سے بھی ہیں آپ, اور خاص کر اس کے علاقے کے جتنے لوگ ہیں, اس کے خلاف FIR کریں اور کڑی کارروائی کی مانگ کریں. اور آپ یہ مت سوچنا FIR کرانے سے کچھ نہیں ہوگا, اگر آج نہیں ہوگا تو کل ہوگا. ایک دن ایسا بھی آئے گا کہ فائل کھلے گی اور ان کی جو ہے ان کو نانی یاد آئے گی انشاءاللہ. چلیے آپ جو ہے دعا کرتے رہیں, اور اپنے نبی کی شان اور بان اور عظمت کے لیے میرے عزیزو, ہمیں گھروں سے باہر بھی نکلنا پڑے, پروٹیسٹ کرنا پڑے گا انشاءاللہ, اور کریں گے انشاءاللہ, کریں گے نا انشاءاللہ کریں گے. تو چلتا ہوں, اپنا خیال رکھیے گا, اللہ حافظ.